बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हुकूमत को 7 दिन दिए थे, अब तक कमीशन नहीं बनाया गया। कहा था हुकूमत ने कमीशन ना बनाया तो मुज़ाकरात का अगला दौर नहीं होगा। बानी के हुक्म पर तमाम ओपोजिशन को इकट्ठा करके जिद्दोजहद शुरू करेंगे। साहिबजादा हामिद रजा कहते हैं, हुकूमत वादे पूरे नहीं करती तो मुज़ाकरात का क्या फायदा। जरूरत महसूस हुई तो डी चौक का रुख करेंगे, पार्लियामान में भी मौजूद रहेंगे। सलमान अकरम राजा ने बताया, बानी ने 2 टोक कह दिया, मुज़ाकरात अब खत्म है। कोई समझता था बानी को जेल में डालकर कुछ हासिल कर लेगा तो ये उसकी भूल है। शेख वकास अकरम ने कहा, जो मुज़ाकरात हो रहे थे इसके अलावा कोई मुज़ाकरात नहीं, मुज़ाकराती कमेटी और मुज़ाकरात दोनों खत्म करते हैं। पीटीआई ने खुले दिल का मुजाहिरा किया, हुकूमत ने मुज़ाकरात सबूतेज किए। अभी मत जाएं, कुछ रोज ठहर जाएं। इरफान सिद्दीकी की पीटीआई से दरख्वास्त, कहा मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान अफसोसनाक है। 28 जनवरी को 7 दिन मुकम्मल होंगे, सिर्फ 5 दिन मजीद इंतजार नहीं कर सकते, ये बात समझ से बालातर है। मुज़ाकरात के दरवाजे से दूर जाकर पलट कर वापस आना बहुत मुश्किल है। मुज़ाकरात की ख्वाहिश तहरीक इंसाफ की थी। पीटीआई क़यादत से कहूँगा, बानी से मुख्तलिफ राय अपनाएं। ख्वाजा आसिफ ने मुज़ाकरात को गुनाह बेलज्जत करार दे दिया। कहा, मुज़ाकरात वालों को खुद पता था कोई नतीजा नहीं निकलना। पीटीआई वाले अपने लीडर से भी मुखलिस नहीं। अली अमीन गंडापुर ने खुद एतराफ़ किया कि हमारे लोग गुमराह हुए। ये किस चीज़ का जुडिशल कमीशन बनाना चाहते हैं। कौमी असम्बली में पीका एक्ट में तरमीम का मुतनाज़ बिल कसरत राय से मंजूर। सहाफ़ियों का प्रेस गैलरी से वॉकआउट। तरमीमी बिल के मुताबिक फेक न्यूज़ फैलाने वाले को 3 साल कैद या 20 लाख जुर्माना हो सकेगा। तहकीकाती एजेंसी सोशल मीडिया पर गैर कानूनी सरगर्मियों की तहकीकात करेगी। एजेंसी का सरबराह डायरेक्टर जनरल होगा। तैनाती 3 साल के लिए होगी। अथॉरिटी के अफसरान एहलकारों के पास पुलिस अफसरान के इख्तियारात होंगे। नई तहकीकाती एजेंसी के साथ FIA साइबर क्राइम विंग तहलील कर दिया जाएगा। कौमी असम्बली ने डिजिटल नेशन पाकिस्तान बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया। सहाफ़ती तंजीमों की जॉइंट एक्शन कमेटी ने पीका एक्ट में तरमीम का मुतनाज़ बिल मुस्तरद कर दिया। कहा, किसी मेंबर से तरमीम का मुसव्वदा शेयर नहीं किया गया। हुकूमत को स्टेक होल्डर से मुशावरत करनी चाहिए। जॉइंट एक्शन कमेटी PFUJ, APNS, CPNE, MN और PBA पर मुश्तमिल है। पीका का कानून हथियार बनाए जाएंगे पाकिस्तान के मीडिया के खिलाफ, सोशल मीडिया के खिलाफ। कंडेम करते हैं। कोई भी शख्स जो पेशा सहाफत से मुंसलिक है, या वो सहाफी है या वर्किंग जर्नलिस्ट है, वो इस बिल से इफेक्ट नहीं होता। ओपोजिशन लीडर उमर अयूब ने मुतनाज़ बिल मुस्तरद कर दिया। कहा, पीका कानून हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। हुकूमत मीडिया और सोशल मीडिया को कंट्रोल करना चाहती है। कहा, हम आज़ाद सहाफत के साथ खड़े हैं। कल सेनेट में भरपूर एहतजाज किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की मुतनाज़ बिल की पुरजोर हिमायत। कहा, वाजिबुल कत्ल करार दें, तौहीन रिसालत का इल्ज़ाम लगाएं, घर जलाने की धमकी दें, डिजिटल मीडिया पर जो मर्जी करें, कोई कानून लागू नहीं होता। सोशल मीडिया से कमाए जाने वाले डॉलर पाकिस्तान नहीं लाए जाते, अमेरिका और यूरोप में ही एजेंटों के जरिए वसूल किए जाते हैं। कानून से कोई सहाफ़ी मुतासर नहीं होगा। मुल्क में इजहार राय की मुकम्मल आज़ादी है। मीडिया की तामीरी तनकीद का हुकूमत खैर मक़दम करती है। तामीरी तनकीद गवर्नेंस की बेहतरी के लिए ज़रूरी है। उड़ान पाकिस्तान मंसूबे को मीडिया और स्टेक होल्डर्स के ताउन से कामयाब बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट के ख्वाब देखने वाला मुल्क दुश्मन मखसूस टोला इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोशिश करता है। ऐसे अनासर को पाकिस्तान का माशी इस्तेहकाम और तरक्की हज़म करना मुश्किल हो रहा है। तरक्की की रफ्तार 2018 में जहां रोकी गई, वहीं से दोबारा शुरू हो चुकी।
اب کا وزیر اعظم ہو، صدر ہو، بادشاہ ہو، امیر المومنین ہو، دنیا میں ایسے کوئی نظام ہی نہیں جہاں حکومت عوام کی مرضی کے بغیر چل سکے. اپنی حکومت اپنی مرضی چل رہی تو وہ پورا کا پورا نظام گر جاتے ہیں. حکمران مرضی کے فیصلے کرتے ہیں تو پورا نظام گر جاتا ہے. حکومت ایسے پالیسی بناتی ہے جیسے اس کے پاس 2/3 اکثریت ہو. جب اتفاق رائے کے بغیر فیصلے ہوں تو ان پر عمل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. بلاول بھٹو کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا حکومت مشاورت سے پالیسی بنائے تو بہتر ہوگا. تنخواہوں میں 10 سال کی مہنگائی کے مطابق اضافے کا مطالبہ کر دیا. توشہ خانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت. ڈائریکٹر نیب قیصر محمود کے بیان پر بشرا بی بی کے وکیل نے جرح مکمل کر لی. بانی پی ٹی آئی نے شیر افضل مروت کو بطور وکیل پیش ہونے سے روک دیا. کہا شیر افضل میرا وکیل نہیں، اسے جیل نہ آنے دیا جائے. توشہ خانہ 2 کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو ہائی کورٹ سے فوری ریلیف نہ مل سکا. سماعت ملتوی. عدالت نے بریت کی درخواستوں پر ایف آئی اے کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 28 جنوری تک جواب طلب کر لیا. جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے کیس دوسرے بینچ کو بھیجنے کی استدعا مسترد کر دی. سپریم کورٹ نے ایڈیشنل رجسٹرار توہین عدالت شوکوز نوٹس کیس پر فیصلہ محفوظ کر لیا. دوران سماعت جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے. چیف جسٹس اور جسٹس امین الدین خان ججز کمیٹی کا حصہ ہیں. بعد نظر میں 2 رکنی کمیٹی نے جوڈیشل آرڈر کو نظر انداز کیا. ججز کمیٹی کو توہین عدالت کا نوٹس دے سکتے ہیں لیکن نہیں دیں گے. ہم ادارے کو بچانے کے چکر میں ہیں. معاملے پر فل کورٹ بنائیں یا نہ بنائیں چیف جسٹس کی مرضی ہے. کمیٹی کے پاس واپس کیس لینے کا اختیار کہاں سے آ گیا؟ ایسے تو عدلیہ کی آزادی انتظامی کمیٹی کے ہاتھ چلی جائے گی. جو اصلاحات آج ہو رہی ہیں وہ کئی دہائیوں پہلے ہونی چاہیے تھی. کرپشن کے خاتمے سے فنڈز تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں کو ملیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کا ورلڈ بینک کے کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کی افتتاحی تقریب سے خطاب. کہا آج پاکستان کی تاریخ کا اہم اور خوشی کا دن ہے. ورلڈ بینک کے ساتھ طویل مدتی شراکت داری کے فریم ورک کا اجرا کر رہے ہیں. ورلڈ بینک آئندہ 10 سال میں $20 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا. شراکت داری فریم ورک سے آئی ٹی شعبے میں بھی ترقی ہوگی. پاکستان کو شدید انسانی ترقی کے چیلنجز کا سامنا. ہیومن کیپٹل انڈیکس میں پاکستان کا سکور 100 میں سے صرف 41 ہے. عالمی بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 2.54 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. 5 سے 16 سال کی عمر کا ہر تیسرا بچہ اسکول نہیں جاتا. کرونا وبا اور سیلاب کے بعد 26 لاکھ مزید بچے تعلیم سے محروم ہو گئے. عالمی بینک کا غربت کے خاتمے اور غذائی تحفظ یقینی بنانے پر زور. بتایا پاکستانی معیشت میں ریاست کا فٹ پرنٹ بہت زیادہ ہے. حکومت کے پاس 200 سے زیادہ سرکاری ادارے موجود ہیں. ان کی ویلیو جی ڈی پی کے 48% کے مساوی ہے. سماجی تحفظ اور انسانی وسائل میں سرمایہ کاری سب سے اہم ہے. وزیر داخلہ وزیر اعظم کی اجازت سے بیرون ملک جاتے ہیں. وزیر داخلہ کا دورہ امریکہ وزارت خارجہ کے ذریعے طے نہیں ہوا. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کا کہنا ہے کابل میں پاکستانی سفیر کی تعیناتی کا فیصلہ بین الاقوامی صورتحال کے مطابق ہوگا. پاکستان میں داعش کی موجودگی یا حمایت کے الزامات پروپیگنڈا ہیں. افغانستان کے الزامات مسترد کرتے ہیں. پاکستان کے عبوری افغان حکومت سے سفارتی رابطے ہیں. دفتر خارجہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کاوشوں سے واقف نہیں. امریکی ہتھیاروں کی واپسی امریکہ اور افغانستان کا معاملہ ہے. پاکستان بھارت کے ساتھ قیدیوں کا معاملہ جلد حل کرنے کے لیے تیار ہے. پاکستان مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی ہر کوشش کا خیر مقدم کرے گا. سیکیورٹی فورسز نے پاک افغان سرحد سے دراندازی کی کوشش ناکام بنا دی. یوب کے علاقے سمباسا میں کارروائی میں 6 خوارج ہلاک.
दहशत गर्दों से भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद हुआ। ISPR का कहना है तवक्को है अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। सिक्योरिटी फोर्सेज सरहद महफूज और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुराज़्म हैं। वाइस चांसलर्स ने फ्रॉड करके अदालतों से स्टे लिए। ऐसे भी वाइस चांसलर्स मुंतखब हुए जो जिनसी हरासगी में मुलव्वस निकले। अपनी गलती तस्लीम करता हूँ, कानून बदलना मेरा फ़र्ज़ है ताकि बच्चों को बेहतर लोग मिलें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, बाज़ वाइस चांसलर्स माली फ्रॉड में मुलव्वस निकले, मैं इनको निकाल नहीं सका क्योंकि वो अदालत चले गए। ये कहना गलत है कि ब्यूरोक्रेट्स के लिए वाइस चांसलर्स की राह हमवार की। प्रोफेसर्स मैदान में आए, वाइस चांसलर बने, किसने रोका? जामियात में तरमीमी एक्ट और इंटरमीडिएट नताइज के खिलाफ तलबा तंजीम का कराची प्रेस क्लब पर एहतजाज। तलबा रैली की शक्ल में सिंध असम्बली गए, धरना भी दिया। मुकर्रीन का कहना था सिंध की जामियात में सिंध सरकार को सियासी भर्तियां नहीं करने देंगे। कराची में फर्स्ट ईयर के तलबा के साथ नाइंसाफी नहीं हुई। किसी कॉपी में कोई गलत मार्किंग नहीं मिली। 11वीं जमात के नताइज पर कायम तहकीकाती कमेटी ने रिपोर्ट तैयार कर ली। कहा असातिज़ा की जानिब से मार्किंग में सख्ती भी नहीं की गई। रिपोर्ट चेयरमैन इंटर बोर्ड के हवाले की जाएगी। गवर्नमेंट कॉलेज गुलिस्तान जौहर के प्रिंसिपल नईम खालिद कमेटी के सरबराह थे। 21 रुकनी कमेटी ने तकरीबन 250 कॉपियां चेक की हैं। सारिम कत्ल केस में तहकीकाती टीम ने मजीद 2 अफराद को हिरासत में ले लिया। ज़ेर हिरासत अफराद से तफ्तीश मुकम्मल, ब्लड सैंपल लिए गए। गुज़श्ता रोज़ 7 अफराद के DNA लिए गए थे। फॉरेंसिक रिपोर्ट से तफ्तीश आगे बढ़ेगी। गार्डन वेस्ट से लापता 2 कमसिन बच्चों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन। पुलिस की जानिब से गार्डन, लियारी नदी और अतराफ में नालों, गटर और गढ़ों को चेक किया जा रहा है। 5 साल अलियान और 6 साल अली रजा 14 जनवरी को लापता हुए थे। चालीस रोज के सरकारी हज पैकेज की कीमत 10.5 लाख रुपए। आज़मीन को गुज़श्ता साल के निस्बत कम खर्च पर ज्यादा सहूलियत मिलेगी। ज़राए का कहना है कि सऊदी अरब में मुआहिदों के बाद हज स्कीम का हतमी तखमीना तैयार किया गया। कम दौरानिए के शॉर्ट हज पैकेज की कीमत 11 लाख रुपए फीकस होगी। वजारत मजहबी अमूर हाजी कैंप इस्लामाबाद में पहली हज तरबियती वर्कशॉप का आगाज हो गया है। तरबियत का दूसरा मरहला रमजान अल मुबारक के बाद शुरू होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से आज़रबाईजान के वज़ीर दिफाई सनत वुगार मुस्तफ़ा यूफ की मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, तिजारत और अवामी रवाबित पर गुफ्तगू। सदर मुमलिकत ने कहा इलाकाई इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ के लिए अवामी, सयाहती और कारोबारी ताल्लुकात बढ़ाने की ज़रूरत है। सदर का पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों का खैर मकदम। सदर मुमलिकत से 38वें एयर वॉर कोर्स के शुरका के वफ़द की मुलाकात। पाक फ़ज़ाइया के एयर वॉर कॉलेज इंस्टीट्यूट के ज़ेरे एहतमाम कोर्स पर ब्रीफिंग। बताया गया कोर्स में 15 दोस्त मुल्कों से 34 फ़ौजी अफसर शिरकत कर रहे हैं। सदर मुमलिकत ने कहा पाकिस्तान हमेशा से मुस्लिम मुल्कों में भाईचारे के फ़रोग़ का ख्वाहां रहा है। पाक बहरिया ने टास्क फोर्स 151 की क़यादत 11वीं बार संभाल ली। ISPR का कहना है कि कमान तब्दीली की तकरीब कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस हेडक्वार्टर्स बहरीन में हुई। कमोडोर सुहेल अहमद कंबाइंड टास्क फोर्स के नए कमांडर तैनात। फोर्स 151 मैरीटाइम सिक्योरिटी, बहरी क़ज़ाकी, समंदर में दहशत गर्दी की रोकथाम यकीनी बनाती है। इसराइली फोर्सेस की मगरबी किनारे में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ। जनीन में मजीद 2 फ़लस्तीनी शहीद। 2 रोज़ में शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 10 हो गई। गज़ा में इमदादी सामान पहुँचा तो लोग टूट पड़े। गज़ा में तबाहाल इमारतों के मलबे से अब तक 200 लाशें निकाली जा चुकी। मलबा हटाने के लिए हैवी मशीनरी गज़ा भेजी जा रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गज़ा में मलबा हटाने में 10 साल लगेंगे और इस पर $500 मिलियन लागत आएगी।
سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو فون، منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ امریکہ میں سرمایہ کاری کو $600 ارب تک بڑھانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ میں قیام امن اور سلامتی کے حوالے سے بھی گفتگو کی۔ سوشل میڈیا پیغام میں امریکی صدر نے روس یوکرین جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ ڈیل نہ کرنے پر روس پر پابندیاں لگانے اور ٹیکس عائد کرنے کی دھمکی دے دی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکی کوسٹ گارڈ کمانڈنٹ ایڈمرل لنڈا فیگن کو برطرف کر دیا۔ بائیڈن دور کے قانون کو منسوخ کرتے ہوئے ٹرانسجینڈرز کے فوج میں ملازمت پر پابندی عائد کر دی۔ کراچی میں آج رات سے سردی میں اضافے کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے 24 گھنٹوں کے دوران خشک موسم کے ساتھ رات میں خنکی محسوس کی جائے گی۔ 24 سے 26 جنوری کے درمیان پارا سنگل ڈیجٹ میں ریکارڈ کیے جانے کا امکان ہے۔ ملک بھر میں سردی کی لہر بدستور برقرار، بالائی علاقوں میں بارش اور برف باری۔ اسکردو میں درجہ حرارت -5 ریکارڈ، کالام میں 9 انچ تک برف پڑ چکی۔ مالم جبہ میں 7 انچ تک برف باری نے پارا -4 تک گرا دیا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں کی ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس، قومی ٹیم کو 2 میچوں کی ٹیسٹ سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ پاک ویسٹ انڈیز دوسرا ٹیسٹ میچ ہفتے سے شروع ہوگا۔ ٹیسٹ سیریز اسپورٹس پر براہ راست نشر کی جا رہی ہے۔ میگا ایونٹ کا انتظار، میدان ہیں تیار۔ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم کا ٹیزر ہی دھماکے دار۔ قذافی اسٹیڈیم کا نیا روپ دنیا کو حیران کر دے گا۔ خوبصورت کرسیاں، جدید ترین LEDs اور میگا ڈیجیٹل اسکرینیں۔ 5 ماہ کی ریکارڈ مدت میں کام تکمیل کے قریب۔ PCB کا کہنا ہے 10 دن میں اسٹیڈیم مکمل ہو جائے گا۔ اسٹیڈیم چیمپئنز ٹرافی سے پہلے 6 فریقی سیریز کی میزبانی بھی کرے گا۔ آسٹریلین اوپن ویمنز ٹینس سے عالمی نمبر 2 کی چھٹی ہو گئی۔ میڈیسن کیز نے پولش سٹار ایگا کو ہرا کر پہلی بار فائنل میں جگہ بنا لی۔ امریکی کھلاڑی نے 2-1 سے میدان مارا۔ دفاعی چیمپئن بیلاروس کی سبالینکا کی بھی فائنل میں انٹری ہو گئی۔ ہسپانوی حریف کو اسٹریٹ سیٹ میں آؤٹ کلاس کیا۔ اور فلمی دنیا کے سب سے بڑے اعزاز اکیڈمی ایوارڈز 2025 کی نامزدگیوں کا اعلان ہو گیا۔ میوزیکل تھرلر ایمیلیا پیریس 13 نامزدگیوں کے ساتھ ٹاپ پر۔ آسکر تاریخ میں اتنی نامزدگیاں حاصل کرنے والی پہلی اسپینش فلم بن گئی۔ بہترین اداکار کے لیے ایڈریان بروڈی، رالف فینز اور بہترین اداکارہ کے لیے ڈیمی مور اور کارلا صوفیا فیورٹس کی دوڑ میں شامل۔ گائے پیئرس، ایریانا گرینڈے اور زوئے سیلڈانا بھی آسکر کی مورتی تھامنے کے لیے پرامید۔